अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर आकाश इकराम, प्रोग्राम लाए हूँ इंटेलिजेंट हीलिंग शऊर ज़िंदगी। नाज़रीन, अब तक कोई 12-13 प्रोग्राम हमने किए इस सीरीज़ के अंदर, जिसमें हमने इंसान के बिहेवियर और उसके थॉट प्रोसेस के बारे में कुछ गुफ्तगू की। आखिरी 2 प्रोग्राम अगर आपको याद हो, हमने गुफ्तगू की थी इफ़ेक्टिव पेरेंटिंग पे। अब तक जो हमारे रवैये रहे, हमारी सोच रही, उनका प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन, उनका असर माशरे में कहाँ कहाँ पड़ता है, तो हमने कहा बात करते हैं पेरेंटिंग के ऊपर, इफ़ेक्टिव पेरेंटिंग पे। मैं स्कूल से आ रहा था अपने बच्चे को लेके, तो देखा कि एक अम्मा जान अपने छोटे बेटे की पिटाई पे पिटाई करे जा रही थी, साथ में उनकी बेटी भी थी। यकदम देखा तो हेड मिस्ट्रेस आई और उन्होंने पूछा कि माजरा क्या है, कि क्यों अपने बच्चे को मार रही हो। उन्होंने कहा इसने नाक में दम कर दिया है, मेरी बिटिया के मार्क्स इतने अच्छे आए हैं और इसके मार्क्स नहीं आए। उन्होंने कहा ये जो आप सारी दुनिया के सामने इसकी पिटाई कर रहे हैं, आपके ख्याल में इससे इसको फायदा होगा? कि नाज़रीन, ये रवैया है माँ बाप का और ये रिस्पॉन्स है हमारे बच्चों का। प्रॉब्लम ये है कि ये बच्चे और माँ बाप हमेशा ऐसे ही क्यों रहते हैं। खास करके आज देखिए आप कि 8, 9, 10 साल, 13 साल की औलाद है कि बात ही नहीं सुनती। तो हमने कहा इस पे प्रोग्राम किया जाए और इफेक्टिव पेरेंटिंग, लव्स इज द मैजिक वर्ड, याद रखिएगा इंशाल्लाह, कि किस तरीके से माँ बाप को चाहिए कि अपनी औलाद से रुजू करें। अच्छा, याद रखिए कि हमारे ये जो आइंदा प्रोग्राम माँ बाप के ऊपर हैं, औलाद पे नहीं है। औलाद पे करेंगे इंशाल्लाह इसके बाद, ताकि तसलसल मेंटेन रहे। कि पेरेंटिंग कहते किसको हैं? क्या असली पेरेंटिंग हमको पता है? माँ बाप और बच्चों के बीच का जो कम्युनिकेशन गैप है वो क्यों बढ़ता जा रहा है? आइए प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं और हमारे मेहमान हज़रत अजीज डॉक्टर आसफ अहमद। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब मेडिकल डॉक्टर, PhD हैं, ऑन्टोलॉजिस्ट हैं, काफ़ी रिसर्च है इनकी इंसान को पढ़ने की। डॉक्टर साहब, गुफ्तगू आपने सुनी मेरी, और वो जो अम्मा पिटाई कर रही थी अपने बच्चे की, तो मेरा पहला सवाल ये बनता है कि पहले ये बताइए कि पेरेंटिंग क्या होती है, इसका मतलब क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजू के एतबार से पेरेंटिंग जो है अपने एसेंशियल लेसन्स में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक और सब्जेक्ट है। पेरेंटिंग जो है ना, असल में आम फहम अगर इसका तर्जुमा किया जाए तो इसका मतलब है औलाद को पालना, उसकी परवरिश करना। जी, ये एक आम फहम अंग्रेज़ी का अगर हम तर्जुमा करें इस हवाले से। अच्छा, बात यह है कि पेरेंटिंग को हमने एक नॉर्मल रूटीन की वैल्यू सिस्टम पे हम चलाते हैं। मैं ही समझता हूँ, मेरी ज़ाती राय ये है कि पेरेंटिंग एक आर्ट है और इसको सीखना चाहिए, और इसके अंदर एक मेथडोलॉजी और एक तरीक़ा जो है ना वो इन्वॉल्व है। और जब वो उस तरीक़े के साथ बच्चे के साथ इन्वॉल्वमेंट होता है तो फिर बच्चा इवॉल्व होता है। अब बात यह है कि पेरेंटिंग जो है वो मुख्तलिफ तरीक़ों से की जाती है। जैसे पहली जो है ना वो नेचुरल पेरेंटिंग है, कुदरती। तो पेरेंटिंग में डॉक्टर साहब जानवर भी करते हैं? बिल्कुल, बच्चों को पालते हैं। वो मेरे ख्याल में वो पेरेंटिंग उसको नहीं कहा तो बेहतर है, वो मैं उसको कहता हूँ नो पेरेंटिंग। अच्छा, ठीक। पेरेंटिंग का मतलब है कि जो आप बच्चे को जो शऊर दिया जाता है, फहम दिया जाता है, और एक गाइडलाइन और एक चलने की सिमत दी जाती है, वो यकीनन जानवर अपने बच्चे को नहीं दे पाता। मेरा पॉइंट ये था, यकीनन पेरेंटिंग वो नहीं कही जाती। मेरा पॉइंट ये था कि आप ये बता नाज़रीन को कि पेरेंटिंग ऐसी नहीं होनी चाहिए। नहीं, पेरेंटिंग असल में जानवर तो पेरेंटिंग करता ही नहीं है, वो तो बच्चे पालता है। पेरेंटिंग तो एक आर्ट है जिसके अंदर मैं बताऊंगा कि उसमें हम बच्चे को शऊर और जिंदगी के जो पहलू हैं और जाविये हैं वो सिखाते समझाते हैं, जो बहुत खफीफ और बहुत कसीफ होते हैं, यानी भारी भी होते हैं और हल्के भी होते हैं। जानवर ये तमाम चीजें नहीं करता। तो सिर्फ पेरेंटिंग मैं समझता हूँ अगर हमारे नाजरीन इस पेरेंटिंग को इंसानी पेरेंटिंग पे रख लें तो जरा समझने में बात को आसानी होगी। ठीक ठीक ठीक। और इसमें जो अहम बात है ना, अब इनका रोल क्या है? हाँ, मतलब पेरेंटिंग असल में 4 तरीके से आफी जमाना हो रही है। एक है नेचुरल पेरेंटिंग, कुदरती पेरेंटिंग, यानी वो चीज़ें, वो उसूल जो अल्लाह ताला ने कुदरती एतबार से इंसान के सिस्टम के अंदर डेटाबेस में डाले हैं, उससे पेरेंटिंग हो, नंबर 1।
नंबर 2 जो हो रही है वो डेडिकेटेड पेरेंटिंग हो रही है, इसको भी बहुत प्रमोट किया जा रहा है। इसमें यह है कि जो माँ बाप है ना वो अपनी सारी जिंदगी का जो मरकज है ना वो बच्चों को बना लेते हैं। ठीक। अच्छा, एक तीसरी पेरेंटिंग जो इस वक्त फैशन में है, वेस्ट में भी है, वो है फ्लेक्सिबल पेरेंटिंग। ओके। उसके अंदर क्या होता है कि बच्चे को आज़ादी दे दी जाती है, बच्चे को एक आज़ाद शहरी तस्वुर किया जाता है, वो जिस सिमत पे बढ़े वो सिमत उसके लिए मुतय्यन कर दी जाती है। इसके अंदर कोई गाइडेंस या और कोई चीज़ सुपरविजन या किसी किस्म की कोई भी चीज़ जो है ना वो कंडीशनल अंदाज में नहीं इम्पोज की जाती, ये फ्लेक्सिबल पेरेंटिंग कहलाती है। और चौथी जो है वो मैं कहता हूँ नो पेरेंटिंग, जो कि बस बच्चा पल रहा है, उसका खाना है, उसका कपड़ा है, उसकी छत है, स्कूल भेज दिया, घर पे आ गए, शादी ब्याह में ले गए, गमी खुशी में ले गए, इसको मैं कहता हूँ नो पेरेंटिंग, क्योंकि इसमें कोई ऑब्जेक्टिविटी नहीं है। ठीक। ये सिर्फ एक बच्चे को पालना है, तो बच्चा तो बिल्ली भी पाल लेती है, वही मैंने कहा था शुरू में आपसे, बच्चा भी, हाँ बिल्कुल एग्जैक्टली, तो वो नो पेरेंटिंग है। ठीक। तो अब बताइए कि पेरेंट का रोल क्या होना चाहिए? देखिए, बुनियादी तौर पे जो पेरेंट्स हैं, अल्लाह ताला चाहते तो इंसान को किसी ऐसे तरीके से भी पैदा कर देते कि उसमें पेरेंट का कोई रोल नहीं होता। ठीक है। अच्छा, अब पेरेंट हैं, पेरेंटिंग है, तो उसमें रोल सिर्फ मेरी नज़र में 4 हैं कि हम बच्चे को गाइड करें, उसको हम रास्ता दिखाएं, और अगर वो किसी रास्ते पर गलत चले तो उसको करेक्ट करें, करेक्शन, गाइडेंस, करेक्शन, डिसिप्लिन, उसके अंदर तंजीम और मुनज़्ज़म होने की सलाहियत पैदा की जाए। और चौथी चीज़ जो अहम है पेरेंटिंग के हवाले से, कि बच्चा चूंकि दुनिया में मुख्तलिफ चीज़ों को देख रहा होता है, उनको सीखना चाहता है, तो हमें क्या चाहिए पेरेंट्स को कि हम अपने बच्चे को चीज़ों को एक्सप्लेन करें। गाइडेंस, करेक्शन, डिसिप्लिन, और चौथी चीज़ एक्सप्लेनेशन। अब ये बताइए कि इनको करें कैसे? देखिए, मैंने जैसे शुरू के प्रोग्राम के हमने इनिशियल हिस्से में कहा कि पेरेंटिंग की मेथडोलॉजी को हमें समझना होगा, सही है, इसकी तफसील चाहिए नाज़रीन को। जी। अच्छा, देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि बच्चा, पहली बात आप ये समझ रहे हैं कि बच्चा आपसे फिजिकली अटैच नहीं होता। जैसे ही चश्मा मेरा जो है ना, ये मेरा चश्मा फिजिकली मेरे बदन से अटैच है, ठीक है, तो मेरा बच्चा फिजिकली मुझसे अटैच नहीं होता, बल्कि वो मुझसे मेटाफिजिकली अटैच होता है। इसकी मैं एक छोटी सी आपको मिसाल दूं कि मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया है और 10 साल, करीबन 10 साल गुजर गए। कोई दिन मेरी जिंदगी का ऐसा नहीं गुजरता जिसके अंदर मैं अपने वालिद साहब को कोई ना कोई चीज बख्शूं ना। ठीक। क्योंकि वो तो दुनिया से चले गए, लेकिन मैं उनसे मेटाफिजिकली, रूहानी एतबार से अभी तक मुंसलिक हूँ। वो मेरे अभी तक वालिद हैं, मैं अभी तक उनको अपना बेटा, मैं उनका अभी भी उतना ही बेटा हूँ, गो के वो मेरे सामने फिजिकली नहीं है। तो इम्पोर्टेंट बात यह है कि बच्चा जो है आपसे सिर्फ 3 तरीकों से जुड़ा होता है। आपके ख्यालात से जुड़ा हुआ है, आपकी थॉट्स से जुड़ा हुआ होता है, आपकी फीलिंग से जुड़ा हुआ होता है, और आपसे इमोशंस के जरिए जुड़ा होता है। ये 3 वो बड़ी रस्सियां हैं जिनसे बच्चा जुड़ा है। मैं चाहूँगा थोड़ा सा इस चीज़ पर जोर डालिए कि आपने कहा कि अटैचमेंट या कनेक्शन या जुड़ाव वो मेटाफिजिकल है, ख्याल से है, इमोशन से है, या बिलीफ से बोला आपने, और फीलिंग से है, फीलिंग से है। तो इस चीज़ को थोड़ा एलैबोरेट कीजिए। हम समझते हैं कि बच्चा हमारे साथ रह रहा है, हमारे साथ बैठा हुआ है, हमारे साथ जुड़ा हुआ है। देखिए, मैं यहाँ एक बात बताऊँ, आप ये देखें कि बच्चा आपके साथ फिजिकली बैठा हुआ, आपके बिल्कुल बराबर में बैठा हुआ है, जी, है ना, लेकिन उसके ख्यालात तो किसी मूवी के हवाले से वो अपने माइंड को प्रोसेस में लगा, प्रोसेसर को उसने ऑन कर रखा है, तो वो बराबर में तो फिजिकली आपके बैठा है, लेकिन मेंटली तो वो किसी बड़े हीरो के हवाले से अपनी सोच को ऑन किए बैठा है। तो कनेक्शन जो है वो ख्याल ही, वो सोच में ही होना चाहिए, फीलिंग और इमोशन से बच्चा आपके साथ कनेक्टेड हो। अच्छा, पेरेंट हैं आप बच्चे को कुछ सिखाना चाहते हैं, अब सबसे अहम बात यह है कि कब सिखाना है उसको। इसके लिए लोगों ने रिसर्च की तो उन्होंने कहा कि जेन्युइन इमोशनल मूवमेंट्स जो हैं, जब बच्चा इमोशनली आपके साथ ओपन हो, उस वक्त आपने बच्चे को टैप करना है, उस वक्त आपने बच्चे से कोई बात कहनी है। अब वो इमोशनली आपके साथ अटैच नहीं है, इसका क्या मतलब, वो आपके साथ बैठा हुआ तो है लेकिन इमोशनली आपके साथ नहीं है, इमोशंस उसके कहीं और किसी और चीज को प्रोसेस कर रहे हैं। आप उसको सारी रात पॉइंट समझाते रहे, समझ नहीं आएगा उसको, वो सारी रात नहीं समझेगा। और अगर वो आपके साथ इमोशनली अटैच है और आपने उसको एक वक्त
ایک جملہ کہہ دیا وہ اس کے اوپر اس کی پیراڈائم پہ پرنٹ ہو جائے گا. تو جینون ایموشنل موومنٹس کو لوکیٹ کرنا, جیسے ہم یہ تمام چیزیں, جیسے اب ظاہر ہے بہت ساری چیزیں ہم پروگرام میں نہیں بتا دیتے, اس کے لوگوں کو ورک شاپس ہم کراتے ہیں تاکہ ان ورک شاپ کے ذریعے وہ جینون ایموشنل موومنٹس کب آتے ہیں, کب اس کو ریکگنائز کرنا ہے, کب ٹیپ کرنا ہے, یہ چیزیں اس کو سیکھنا پڑے گا. یہ چیز ناظرین سائنس نے ثابت کی ہے کہ انسان جب کوئی چیز یاد رکھتا ہے یا یاد رکھنے کی کوشش کرتا ہے, اگر اس میں ایموشن کا دخل ہو تو وہ چیز انسان کو فوراً یاد آ جاتی ہے. ہم بھی جب امتحان میں پڑھتے تھے تو جب تک کہ ایموشنل کانٹیکسٹ ایڈ نہیں کرتے تھے وہ یاد نہیں ہوتی تھی. دوستوں یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر ماں باپ ایموشنلی اٹیچ نہ ہوں اپنی اولاد کے ساتھ تو وہ لاکھ سر مارتے رہیں رات بھر, کچھ ہونے والا نہیں ہے. اب آپ نے کہا کہ وہ اس ایموشنل ونڈو کا ویٹ کریں. اب کیا اس میں یہ یہاں قطع کلامی ذرا سی ناظرین کو ایکسپلین کروں, یا تو آپ ونڈو کا نیچرلی انتظار کریں یا ونڈو پروڈیوس کریں, یا ونڈو کریٹ میں اس پہ آنے والا تھا. بالکل کریٹ کریں, آپ ونڈو کریٹ کریں. ونڈو کریٹ کریں گے. ظاہر سی بات ہے کہ آپ پورے دن تو بیٹھے ہوئے رہیں گے, اس کے ساتھ آپ کو آفس بھی جانا ہے, آپ کو 10,000 کام اور کرنے ہیں, تو آپ پھر اس کو کریٹ کریں. آپ کو اس کی میتھڈالوجی آنی چاہیے, طریقہ کار آنا چاہیے, جو میرے خیال میں اس پروگرام کا موضوع نہیں ہے. دوسرا جو اہم بات ہے پیرنٹنگ کے حوالے سے, افیکٹو پیرنٹنگ کے حوالے سے, وہ یہ ہے کہ ایکشن ناٹ ورڈز. بچہ آپ کے ورڈز کو نہیں سنتا, بچہ وہ دیکھتا ہے جو آپ کر رہے ہوتے ہیں. آپ اپنے بچے کو یہ کہتے ہیں بیٹا سچ بولو, لیکن آپ گھنٹی, کامن بات ہے نا, گھنٹی بجی بیٹا بتا دو ڈیڈی گھر پہ نہیں ہے, تو بچہ آپ کے, اور آپ نے کہا بیٹا دیکھو ہمیشہ سچ بولنا, سچ بولنا بہت فائدے کی بات ہے, جھوٹ بولو گے نقصان اٹھاؤ گے, جہنم میں جاؤ گے. بچہ نہ جہنم سنے گا نہ کچھ سنے گا, بچہ صرف وہ کہے گا ڈیڈی نے کیسے چکر دیا تھا. تو ایکشن ناٹ ورڈز. یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ بچے سیکھتے ہی صرف دیکھ کے ہیں, اور اگر آپ نے ان کو صحیح راستہ نہیں دکھایا تو شاید کہیں اور نکل جائیں گے. تیسرا جو اہم پوائنٹ ہے, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ متعدد 8-10 پوائنٹ ہیں جن کو ہمیں ناظرین تک پہنچانا چاہیے. وہ یہ ہے کہ بچہ کبھی خوش ہوتا ہے, کبھی اپسیٹ ہوتا ہے. مطلب اگر ہم جنرلی اسپیکنگ بچے کے جذبات کو 2 حصوں میں کریں تو یا وہ خوشی کے فیز میں ہوگا یا غم کے فیز میں ہوگا. اچھا, یا وہ خوش ہو, اچھا آپ خوشی کو کریٹ نہیں کر سکتے, غم کو دور نہیں کر سکتے. آپ کے پاس کوئی ایسا منجن, گولی, سیرپ, انجیکشن, ٹیکا, مالش کا طریقہ, مساج نہیں ہے جس سے آپ کسی بھی بچے کو جو ہے نا بیٹھے بیٹھے غم سے نکال لیں وغیرہ وغیرہ. آپ نے جس موڈ میں بیٹھا ہے نا, امپورٹنٹ بات کیا ہے, گیو ہم اپروپریٹ فیل, کہ بیٹا اس کو فیل کرائیں اس مومنٹ, اس ٹائم فریم کے اندر, اس ٹائم لائن کے اندر کہ میں تمہارا ہوں اور تم میرے ہو. اس کو فیل کرائیں کہ تم اگر انپروٹیکٹڈ فیل کر رہا ہو تو آئی ایم ود یو, اینڈ اف یو آر فیلنگ پروٹیکٹڈ تو بھی میں تمہارے ساتھ ہوں. تو یہاں ایک بات میں جوڑنا چاہوں گا کہ ہر انسان, ہر بچے کی الگ کیپیسٹی ہوتی ہے, الگ ٹیلنٹ ہوتا ہے. تو کیا اس کو جاننا ضروری ہے؟ جیسے کہ میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ وہ اماں ماری جا رہی تھی اور کمپیئر کر رہی تھی اپنی بٹیا کے ساتھ. دیکھیں یہ جو کمپیریزن ہے جس کی طرف آپ شاید اشارہ کر رہے ہیں, میں اگر غلط نہیں سمجھا, دیکھیں اولادوں کو آپس میں کمپیئر نہیں کرنا چاہیے. میں آپ کو لیکن ایک بات بتاؤں, ٹو بی ویری آنیسٹ, دیکھیں جب ہم ایک آنیسٹی کی بات کر رہے ہیں, پیورٹی کی بات کر رہے ہیں, تو میں بھی اس میں ایک پارٹی ہوں. یہ واقعتاً بڑا مشکل ہوتا ہے. میں خود یہ نہیں کر پاتا بعض دفعہ, میں اپنے بچوں میں کمپیئر کر جاتا ہوں, لیکن اگر مجھے اپنے بچے اچھی طرح پالنے ہیں تو مجھے اپنی اس بری عادت پہ قابو پانا پڑے. کبھی اولادوں کو کمپیئر نہ کریں. ٹھیک ہے, حالانکہ میں اوپنلی کہہ رہا ہوں کہ کبھی کبھی مجھے محسوس ہوتا ہے کہ میں نے ایک بچے کو دوسرے بچے سے خود کمپیئر کر لیا, لیکن یہ میری مسٹیک ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے جو غلطی میری ہے وہ میری غلطی ہی رہے گی, میں اس کے اوپر کوئی بھی لیپا پوتی کر دوں وہ بات وہیں کی وہیں کھڑی رہے گی. تو اگلی جو بات ہے جو میں سمجھتا ہوں اس پروگرام کا حصہ بننا چاہیے کہ دیکھیں بچہ ہر لہجہ, آج جیسے ہمارے گھر میں ہم نے گھر شفٹ کیا ہے تو ہمارے گھر میں الیکٹریشین آیا ہوا تھا. تو میرا بچہ آیا, میرے پوچھنے لگا, کہنے لگا, اس نے ایک مشکل سوال کر دیا جو اس نے اپنی بات معصومانہ انداز میں, اس نے کہا بابا کیا الیکٹریشینز پڑھے لکھے ہوتے ہیں؟
اور جس کے بارے میں وہ پوچھ رہا تھا وہ صاحب بالکل سامنے کھڑے ہوئے تھے. یہ میں آپ کو ایک پریکٹیکل بات بتا رہا ہوں. Oh my God, yes. اچھا اب مجھے اس کو ایک رسپانس بھی دینا تھا, تو میں نے اس کو یہ کہا, میں نے کہا ہاں بیٹا پڑھے لکھے ہوتے ہیں, کیونکہ لا محالہ کوئی اسکلز ایک پڑھائی لکھائی کتابوں میں ہوتی ہے, very well controlled, very well handled. ٹھیک ہے نا. اچھا تو اب اس میں جو چیز ہے جو میں نے ایک ایگزامپل دی ہے, اس ایگزامپل کے اندر یہ ہے کہ give him a natural solution. وہ جو بھی بات آپ کے سامنے ایز اے پرابلم لائے, جیسے میں نے ابھی تذکرہ کیا, give him a natural solution. اگر اس وقت میں وہ فلسافیکل بات کھول بیٹھتا اور وہ لاجک پڑھاتا تو شاید میرے بچہ کے خوف کے مارے سر کے بال کھڑے ہو جاتے. تو give him a soft نیچرل سلوشن. ڈاکٹر صاحب میں آپ کو لوٹ کے میں چاہتا ہوں کہ واپس طرف آئیے کہ ہم نے بات کی تھی کہ انڈیویژل کیپیسٹی, ہر کسی کے ٹیلنٹ الگ ہوتا ہے. صحیح. اس کیپیسٹی کو آئیڈینٹیفائی کیسے کیا جائے, اس کیپیسٹی کو ہائی لائٹ کیسے کیا جائے, کیونکہ ہم نے پچھلے پروگرام میں اگر آپ کو یاد ہو بات کیا تھا ہر شخص کا بلیف سسٹم اگر آپریشنل ہو تو اپنے بلیف سسٹم کے حساب سے کام کرتا ہے. تو کیا ماں باپ کا رول ہونا چاہیے کہ بچے کے بلیف سسٹم پہ کام کرے, اس کی اچھی بات کو اوپر لے کے آئے؟ میرے خیال میں آپ نے وہ بات بہت اچھی طریقے سے کہہ دی جو میرا اگلا ٹائٹل ٹاپک تھا, کہ وہ یہ ہے کہ ہم نے وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دا سگنلس. اوکے. جب ہم اس کے سگنلس کو سمجھیں گے تو ہم اس کے بلیف سسٹم کو بھی سمجھیں گے. اب ایک پیرنٹ ہے, بچہ سگنل دیتا ہے, پیرنٹ جو ہے وہ اس کو کر ہی نہیں رہا ہے, لفٹ ہی نہیں کرا رہا ہے, پتہ ہی نہیں ہے, مختلف وجوہات ہیں, ان کا اپنا ہی کچھ بلیف سسٹم کنیکشن نہیں ہے, سگنل ہی نہیں, اپنے آپ کو ٹرین ہی نہیں کیا. صحیح نا. تو آپ نے جب آپ نے سگنل بچے کا سمجھا, جب آپ سگنل سمجھیں گے جبھی تو آپ اس کے بلیف سسٹم کو سمجھیں گے. جب بلیف سسٹم کو سمجھیں گے تو اس کا آپ پیراڈائم, ورکنگ پیراڈائم اس کو سمجھیں گے, پھر آپ اس کو کوئی ریمیڈی دیں گے, ٹھیک, کوئی سلوشن دیں گے. اس مٹیریل ورلڈ میں ہم نے دیکھا بہت کامنلی کہ تمام والدین کے دماغ میں ایک بلیف سسٹم ہے کہ یہ کامیابی کا راستہ ہے, یہ ناکامی کا راستہ ہے, اور چاہتے ہیں کہ اس بچے کو موڑ توڑ کے اس پہ ٹھوس کے باندھ دیا جائے. اب اس میں اس کی اہلیت یا نااہلیت کا کوئی تذکرہ ہی نہیں ہے, ایموشن کا کوئی کانٹیکٹ ہی نہیں ہے, اور پھر ناچاکی شروع اور دوریاں شروع. بس یہ آپ نے جو آخری جملہ کہا نا, میرے خیال میں آپ اس وقت آپ کی جو ٹیلی پیتھی والی جو حص ہے نا وہ آن ہے, جو چیز سب یہ روزمرہ پرابلم ہے. ہم چاہتے ہیں ناظرین کو اس سے آگاہ کیا جائے, کیونکہ یہ بہت کامن ایشو ہے, ہر گھر کا مسئلہ ہے, ہر گھر میں ایسی آوازیں آتی ہیں, اور اس سے نقصان نہ صرف گھر کو بلکہ اہل محلہ کو بلکہ پوری قوم کو ہو رہا ہے. تو ہماری کوشش ہے کہ اس میں جو سب سے اہم بات یہی ہے پیرنٹنگ کے اندر, جو پیرنٹس کو بات سمجھنی ہے, جو آپ نے گفتگو کری, کہ بچے کے ساتھ کوئی کنفلکٹ نہیں ڈیولپ کرنا ہے. بچہ آپ کا ہے, آپ کی رسپانسبلٹی ہے. آپ یہ مت کریں کہ آپ کا اور بچے کے درمیان کوئی رفٹ ہو جائے. بچہ آپ کے بدن کا حصہ ہے, آپ کی روح کا حصہ ہے. تو آپ نے کسی بھی صورت میں کوئی کنفلکٹ کسی بھی لیول پہ اپنے بچے کے ساتھ نہیں کریٹ کرنا. میں نے بڑے بڑے گھروں میں آگ لگتے ہوئے دیکھی ہے, محض اس وجہ سے کہ باپ کہتا ہے جی میں نے کہہ دیا ہے, بیٹا کہتا ہے جی میں نے کہہ دیا ہے. یہ کنفلکٹ جنریٹ ہو گیا. وہ کہتا نہیں جی میں پاورفل ہوں, وہ کہتا ہے جی میں اتھارٹی ہوں. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ کیا کوئی باپ اپنے بیٹے سے الگ ہو سکتا ہے؟ کیا کوئی بیٹا اپنے باپ سے کبھی الگ ہو سکتا ہے؟ یہ نیچرلی ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. لیکن جب ہم کنفلکٹ کریٹ کر دیتے ہیں تو ایک ان نیچرل سچویشن ان رشتوں میں کریٹ ہو جاتی ہے, وہاں سے دھواں اٹھتا ہے, حرارت پیدا ہوتی ہے. ہمارے پروگرام کا آج مطلب بھی یہ ہے کہ افیکٹو پیرنٹ. ناظرین, ڈاکٹر صاحب اصل میں مجھے لگ رہا ہے کہ پیرنٹس کو یہ سیکھنا ہوگا اپنی اولاد کے لیے, اپنے فیوچر کے لیے, اولاد کے فیوچر کے لیے. آپ کے خیال میں آسان کام ہے؟ دیکھیں دنیا میں کھانا کھانا بھی بہت آسان کام ہے, اور کھانا کھانے سے زیادہ مشکل بھی کوئی کام نہیں. وہ پورے دن مزدوری کرنا پڑتی ہے اس 2 روٹی کھانے کے لیے. تو ہر کام بیک وقت آسان بھی ہے, ہر کام بیک وقت مشکل بھی ہے. بات کیا ہے کہ آپ نے اپنی انٹیلیجنس اور اپنی صلاحیتوں کی بنیاد پر اس بات کو طے کرنا ہے بچے کے حوالے سے کہ آپ نے بچے کے سامنے ڈیئر اور ڈرٹی کو الگ کرنا ہے.
वेरी गुड एग्जाम्पल, यस। ठीक है ना। तो जो डियर है उसको डियर बनाना है ये समझ के, और जो डर्टी है उसको डर्टी करना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। और दूसरा ये कि आपने बच्चे को एक साथ बैक वक्त दो चीज़ों की फील देनी है, एक काइंडनेस और एक फर्मनेस, कि बेटा देखो ये एक बाउंड्री है, यहाँ तक चलोगे तो मैं काइंड हूँ, लेकिन ये लाइन अगर तुमने क्रॉस कर दी, देखो मैं तुम्हारे साथ दौड़ूंगा भागूंगा, लेकिन अगर अजान का वक्त हो गया है, लेकिन अगर अल्लाह की पुकार आ गई है, तो बेटा फिर तुमने वहां सुनना है। वेरी ट्रू, वेरी ट्रू। तो काइंड भी हो लेकिन फर्म भी हो। अगली जो बात है जो नाज़रीन तक ये पहुंच चाहिए कि वो हमें सबको कंसिस्टेंट रहना चाहिए और हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए। अच्छा, हमने बात किया है कि आजकल हमारा जो बच्चा है ना, ये वीडियो एज, मीडिया एज और कंप्यूटर एज की प्रोडक्ट है। एक्सपोजर बढ़ गया, एक्सपोजर बढ़ गया, तो उसमें टैलेंट जो है बहुत ज़्यादा है। अच्छा, उस टैलेंट को पेरेंट्स को चाहिए कि उस टैलेंट को एक टारगेट दें, और टारगेट देने के लिए टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करें, और टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने के लिए खुद ट्रेनिंग लें। यानी टैलेंट, टारगेट, टेक्नोलॉजी और ट्रेनिंग, ये 4 T's जो है ना बड़े इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर साहब, इस पे हम बात करेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम पे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने कहा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। आज का प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है। नाज़रीन, प्रोग्राम के एंड पे चलते हैं, और आज का मैजिक वर्ड हमने शुरू में कहा था इफ़ेक्टिव पेरेंटिंग। हम प्रोग्राम कर रहे हैं पेरेंट्स के ऊपर कि किस तरीके से उनको अपनी सोच को बदलना होगा कि अपनी औलाद के साथ जो गुफ्तगू, जो ट्रेनिंग, जो तरबियत का मामला है, इसके लिए इमोशन का दखल बहुत इंपॉर्टेंट। डॉक्टर साहब ने कहा कि इमोशनल फेज में जब बच्चा जाता है तब उसको अप्रोच किया जाए, तो वो इमोशनल फेज की विंडो को तलाश करें। बाकी उन्होंने कहा कि वो विंडोज़ को आप क्रिएट करें, उन विंडोज़ को पैदा करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप बच्चे के साथ कांटेक्ट में रहें, क्योंकि हमारा जो ताल्लुक़ है वो फिज़िकल नहीं मेटाफिज़िकल है। वो बिलीफ सिस्टम पे, हमारे ख्याल पे, हमारी फीलिंग के साथ मुंसलिक रहता है। हर बच्चे के अपना अपना टैलेंट है, उस टैलेंट को ढूंढिए, कौन कौन सी खूबियाँ उसमें पिन्हा हैं उसको उजागर कीजिए, और उससे अपना कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग कीजिए, क्योंकि माँ बाप आप हैं, वो नहीं है। ये स्टेप आपको उठाना है। इस दुआओं के साथ मैं लूँगा इजाज़त, इन तमन्नाओं के साथ मैं लूँगा इजाज़त कि ये कोशिश जो हम कर रहे हैं QTV के साथ, कि हम तमाम लोगों को बायोलॉजिकल बैकग्राउंड और रिलेशन, बिहेवियर और बिलीफ के साथ और रवैये के साथ जोड़ा जाए। नाज़रीन, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मैं आपका मेज़बान डॉक्टर काशिफ इकराम आपसे लूँगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।